तो मैं गुजारिश करना चाहता हूँ राष्ट्रपति साहब से कि वो इस ज़िमन में फौरी तौर पर कार्रवाई करें और ये जितने भी गुस्ताखी करने वाले हैं इनके खिलाफ हुकूमतों को तंबीह करें कि वो मुकदमा दर्ज करके इनको फौरी तौर पर ऊपर जेल में भेजा जाए और एक इंसाफ पसंदाना फैसला किया जाए ताकि ये पैगाम पूरी दुनिया के अंदर जाए कि भारत में तमाम मज़ाहिब का एहतराम जो है वो यकसा तौर पर किया जाता है। यहाँ किसी गुंडे और बदमाश को गुंडागर्दी करने की इजाज़त नहीं दी जाती। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे। दोस्तों वेलकम करता हूँ मैं अपने यूट्यूब चैनल पर। प्यारे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर हाजिर हुए हैं मौलाना शाह इमाम साहब पंजाबी का ज़बरदस्त बयान। प्यारे दोस्तों आज का बयान है, फिर से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है। मौलाना शाह इमाम साहब ने इस गुस्ताखी के ऊपर बहुत ही प्यारा सा बयान फरमाया है। इस बयान को आखिर तक जरूर सुनिएगा। लेकर चलते हैं आपको हम बयान की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है। जी बेशक। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौहो कलम तेरे हैं। प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो ज़ात गिरामी है वो पूरी कायनात में सबसे ज़्यादा मोहतरम है और सबसे ज़्यादा काबिल एहतराम है। गुज़िश्ता 2 दिन पहले एक बार फिर एक गुस्ताख ने दोबारा से एक बेअदबी की है और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान अक़दस में कुछ गलत अल्फाजात का इस्तेमाल किया। मस्जिद में बैठकर उस गुस्ताख का नाम लेना भी मैं समझता हूँ कि वो इस काबिल नहीं है कि उसका नाम जो है वो हम अपनी ज़ुबान से लें। लेकिन इस दौरान हुकूमत से नहीं बल्कि मैं भारत की राष्ट्रपति साहब मोहतरमा द्रौपदी मुर्मू साहिबा से ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि आए दिन मुल्क में ऐसे 3-4 वाक़यात हो चुके हैं कि जिनमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में बेअदबी हो रही, और ये बेअदबी करने वाले तो इस चक्कर में बेअदबी कर रहे हैं कि शायद मुसलमानों के दिलों को तकलीफ पहुंचेगी, लेकिन ये ना सिर्फ मुसलमानों के दिलों को तकलीफ पहुंचा रहे हैं बल्कि पूरी दुनिया में भारत की साख को भी जबरदस्त धक्का लगा रहे हैं। क्योंकि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ भारत के मुसलमानों के नबी नहीं है बल्कि वो कायनात के नबी आखिरुज़्ज़मा है और इस्लाम आज पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मजहब होने के नाते पूरी कायनात में मुसलमान मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिलो जान से मोहब्बत करते हैं। तो मैं गुजारिश करना चाहता हूँ राष्ट्रपति साहब से कि वो इस ज़िमन में फौरी तौर पर कार्रवाई करें और ये जितने भी गुस्ताखी करने वाले हैं इनके खिलाफ हुकूमतों को तंबीह करें कि वो मुकदमा दर्ज करके इनको फौरी तौर पर ऊपर जेल में भेजा जाए और एक इंसाफ पसंदाना फैसला किया जाए ताकि ये पैगाम पूरी दुनिया के अंदर जाए कि भारत में तमाम मज़ाहिब का एहतराम जो है वो यकसा तौर पर किया जाता है। यहाँ किसी गुंडे और बदमाश को गुंडागर्दी करने की इजाज़त नहीं दी जाती। ये जो आपने हाथ में मोबाइल पकड़ रखा है और बिना सोचे समझे इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, याद रखिए कि जब भी मोबाइल पर या सोशल मीडिया के किसी प्लेटफॉर्म पर प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बेअदबी करने वाले किसी भी मलून गुस्ताख की कोई वीडियो आती है तो उसको कभी शेयर नहीं किया जाता, बल्कि जिस भी चैनल के ज़रिए और जिस भी राब्ते के ज़रिए वो वीडियो आती है जो लोग उसको फैलाना चाहते हैं उनकी ऑनलाइन रिपोर्ट की जाती है और उस वीडियो को डिलीट किया जाता है। हमेशा इस बात को ज़हन नशीन रखें कि बुराई को ख़त्म करने के लिए बुराई को फैलाया नहीं जाता है बल्कि उसको रोका जाता है। तो सबसे पहले ये बात आप ज़हन नशीन कर लें। आप तमाम हज़रात, मैं देख रहा हूँ कल से कि नौज़ुबिल्लाह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में जिस बेअदब ने जो कि बार बार गुस्ताखियाँ करता आ रहा है उसने जो ताज़ा बदतमीज़ी की है तो उसको बहुत सारे मुसलमान जो हैं ग्रुपों में शेयर कर रहे हैं, जो कि बिल्कुल ही गलत तरीक़ाकार है। आप जहाँ से वीडियो आ रही है उस चैनल को ब्लॉक कीजिए, उस चैनल की रिपोर्ट कीजिए। गुस्ताख के साथ मुकदमा दर्ज करवाने के साथ साथ उन तमाम चैनल, चाहे वो सोशल मीडिया के हों या दूसरे हों, उनके खिलाफ भी एक FIR दर्ज करवाइए ताकि इस तरह की गुस्ताखी की वीडियोस जो हैं उनको रोका जा सके। तो इसलिए इस बात को ज़हन नशीन कर लीजिए कि शेयर नहीं करना है, रिपोर्ट करके उसको डिलीट करना है। आज फिर उत्तराखंड में या यूपी में किसी एक बदबख्त ने प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में बेअदबी की है और हुकूमत खामोश तमाशाई बनी हुई है। अच्छा, वो समझते हैं
کہ بے ادبی کرنے والا یہ سمجھتا ہے کہ میں بڑا کامیاب ہوں. کامیاب نہیں ہے. چند 100 کلومیٹر کے بعد کوئی نہیں جانتا ہے تمہیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ چاند سورج ستاروں سے بھی بلند ہے. مدینہ المنورہ میں جہاں پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا روضہ ہے وہ عرش معلی سے اعلیٰ مقام ہے. وہ عرش معلی سے اعلیٰ مقام ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاں روضہ ہے. تم جیسے جو بدبخت بھونکتے ہیں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ جتنا دل چاہے بھونکتے رہو لیکن دنیا کی تاریخ پڑھو. جن زمینوں کے اوپر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نعوذ باللہ بار بار بے ادبی ہوتی ہے وہاں ایک وقت آئے گا کہ انہی کی آنے والے دور کے لوگ محمد رسول اللہ کا نام لیں گے نا تو اپنے ہونٹوں کو اپنی آنکھوں کو چوما کریں گے کہ ہم محمد رسول اللہ کی امت میں سے ہیں. اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے. یہ اتنا ہی ابھرے گا جتنا کی تباہ ہوگے. سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی ماں نے کہا نا کہ چل بلال ہم مکہ چھوڑ کے کہیں اور چلتے اس شہر میں اب نہیں رہنا. انہوں نے اماں سے پوچھا تھا اماں جی یہ بتاؤ آپ کو ہجرت کرنے کے لیے کس نے کہا؟ جانتے تھے نا کہ میری ماں تو اس قابل نہیں ہے بہت ضعیف بھی ہے اور کبھی کسی کے پاس جاتی نہیں بیٹھتی نہیں اس کو سیاست کی باتیں نہیں پتا. انہوں نے اپنی ماں سے کہا تھا اماں یہ بتا تو صحیح کہ تجھے ہجرت کے لیے کس نے یہ بات سجھا دی. اماں نے کیا کہا؟ اماں کہنے لگی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلال آج مکے کا گورنر ابو جہل آیا تھا. مکے کا گورنر ابو جہل آیا تھا اور اس نے آ کے مجھے کہا اور میرے آگے اس نے ہاتھ جوڑے کہ یہ تیرا بیٹا بلال گلی کوچوں میں محمد الرسول اللہ زندہ باد کے نعرے لگاتا پھرتا ہے. یہ تیرا بیٹا گلی کوچوں میں اللہ الصمد کی صدائیں ہم نے اس کو مارا ہے ہم نے اس کو پیٹا ہے ہم نے اس کی کھال ادھیڑی ہے ہم نے اس کو گرم ریت کے اوپر کھینچا ہے ہم نے اس کی چھاتی پر پتھر رکھ کے دیکھے ہیں ہم نے اس کے اوپر درے برسائے ہیں ہم نے اس کی کھال کو جلایا لیکن یہ ہٹتا نہیں ہے. ہم تنگ آ گئے تو اس کو لے کے مکے سے کہیں اور چلی جا. جب ماں نے یہ بات سیدنا بلال کو بتائی نا اپنی ماں کو دونوں کندھوں سے پکڑا اور خوش ہو کے فرمایا اللہ اکبر. کہنے لگے اماں جی یہ تو کچھ ہی کی بات ہے کہ یہ مکے کے بڑے بڑے لوگ جو ہمیں چوہا چوت کی وجہ سے انسان نہیں سمجھتے تھے یہ آج تیرے دروازے پر آ گئے. اسلام مخالف جتنی طاقتیں امریکہ یہودیوں سے لے کے پوری دنیا تک اسلام کے خلاف بول رہی ہیں مسلمانوں یہ تو ہماری عزتوں کی سربلندی کی داستان بیان کر رہی ہیں کیونکہ مخالفت اس کی ہوتی ہے جس میں کوئی بات ہوتی ہے جن میں کوئی بات ہی نہیں ہوتی ان کی کوئی بات ہی نہیں کرتا. محمد رسول اللہ کی شان بلند رہے گی. سن لو کان کھول کے ان کی عظمت بلند رہے گی. ان کا ذکر اللہ نے بلند کر دیا اور قیامت تک وہ بلند رہنے والا ہے. دنیا کی کوئی سازش دنیا کا کوئی بندہ ہاں ہو سکتا ہے کہ لوگ چاند کی طرف منہ کر کے تھوکنے کی کوشش کریں لیکن وہ تھوک واپس انہی کے چہرے پہ پڑنے والا ہے. پیارے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی کمی آنے والی نہیں. تو دعا کیجئے اللہ کریم مجھے بھی اور آپ سب کو بھی پیارے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی حفاظت کرنے والوں میں شامل فرمائے. ہمارے دلوں میں اس جذبے کو بلند رکھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت انداز سے بیان فرما رہے تھے مولانا شاہ امام صاحب. پیارے دوستو ہم امید کرتے ہیں آپ کو بیان پسند آئے ہوں گے. دوستو اگر آپ کو بیان پسند آئے ہیں تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب بھی کر لیجیے گا. دوستو ہم اسی طرح لاتے رہتے ہیں مولانا شاہ امام صاحب کا زبردست بیان. پیارے دوستو اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک کے لیے السلام علیکم. خدا حافظ.